बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं चैनल हकीम सुंदरवी को। मैं आपकी खिदमत में हर रोज़ एक नई वीडियो लेकर हाज़िर होता हूँ जो सिर्फ़ और सिर्फ जड़ी बूटियों पर ही मुश्तमिल होती है। जड़ी बूटियों के फ़वाइद और जड़ी बूटियों से घरेलू इलाज जो आप खुद अपना इलाज कर सकें। तो मेरे भाइयों, कुछ ऐसी मर्ज़ें होती हैं उसका इलाज हर बंदे के बस की बात नहीं होती। कुछ ऐसी होती हैं कि आप अपने घर में 2-4 बूटियां लाएं और थोड़ी सी मेहनत करके उसको कूट पीस कर उसकी कुछ दिन खुराकें खाएंगे तो उससे आपकी जो मर्ज़ होती है वो ख़त्म हो जाती है। तो मेरे भाइयों, हर मर्ज़ का अलहदा इलाज होता है। आज मैं आपके लिए सर्दियों के मौसम में जिन दोस्तों के अक्सर दोस्त जो हैं वो शिकायत करते हैं कि हमारे सर्दियों के मौसम में जब हम सोते हैं, रज़ाई ली होती है या कंबल लिया हुआ होता है तो हमारे पाँव बहुत जलते हैं। मेरे भाइयों, अगर आप चाहते हैं कि आपके पाँव ना जलें, कई ऐसे दोस्त हैं वो पाँव जलने की वजह से अपने पाँव जो हैं रज़ाई से बाहर निकाल कर सोते हैं, कंबल से बाहर निकाल कर सोते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपको ऐसा नुस्खा मिल जाए, उसका इलाज मिल जाए, तो आपको बहुत मज़ा आएगा, ख़ास करके उसके लिए जिसको ये प्रॉब्लम है। तो मेरे भाइयों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करें, शेयर करें, फॉरवर्ड करें, दोस्तों को बताएं। और आप से मेरी गुजारिश है कि इस चैनल हकीम सुंदरवी को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। इसको सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि आपकी तरफ से मोहब्बत भरा मैसेज हमें भी मिले। तो मेरे भाइयों और मेरी बहनों, आज की वीडियो बहुत ही अहम है, ख़ास करके उन अहबाब के लिए जिनके पाँव जो हैं जलते हैं सर्दियों के मौसम में भी रज़ाई के अंदर रात को सोते हुए। आपने करना क्या है, आप अपने अगर गांव में रहते हैं तो आप दरेक का दरख्त जानते ही होंगे। एक बकैन होती है, एक दरेक होती है, एक नीम होती है, लेकिन आपने दरेक का दरख्त का इंतखाब करना है। दरेक के दरख्त के ऊपर से आपने उसके जो फल लगा होता है, जिसको फल दरेक भी कहते हैं, तरकोने भी कहते हैं पंजाबी में। तो मेरे भाइयों, आपने वो जो दरेक के फल हैं वो हस्बे ज़रूरत जो हैं 1 पाव, आधा किलो, जितने आपको ज़रूरत हो वो ले आए। लेकिन अगर आप पंसारी से ख़रीदेंगे तो हो सकता है वो आपको बकैन के दे दे। लेकिन एक बात ज़हन में रखिएगा, बकैन के जो फल है या उसके जो मगज़ हैं वो नहीं इस्तेमाल होंगे। तो आपने करना क्या है, आपने लाकर इनको पहले तो आपने साफ़ करना है। साफ़ करने के बाद आपने एक कढ़ाई लेनी है। कढ़ाई लेकर इसके अंदर 1 किलो तक रेत डाल देनी है। रेत डाल लें, फिर इसके नीचे आग जला देनी है। आग जलाकर इसको इतना गर्म करना है रेत को कि इसके ऊपर कोई तिनका रख दें तो वो तिनका जल जाए। तो मेरे भाइयों, जब रेत अच्छी तरह गर्म हो जाए, जिस तरह आप कहते हैं कि दाने भूनने के लिए कढ़ाई में डाले जाते हैं, वहाँ रेत का भी इस्तेमाल किया जाता है, नमक का भी इस्तेमाल किया जाता है। आप नमक भी डाल सकते हैं इसके अंदर। ये नहीं है कि आप रेत डालना नहीं चाहते तो रेत नहीं डालना चाहते तो ना डालें। आप सफ़ेद नमक भी इसके अंदर डाल सकते हैं रेत की जगह पर। तो मेरे भाइयों, ये आपकी मर्ज़ी है। लेकिन अगर आप रेत डालेंगे तो आपको बाद में
ان کو اچھی طرح صاف کرنا ہوگا۔ اگر آپ نمک ڈالیں گے تو یہ بات ذہن میں رکھ لیں کہ اگر نمک نہ بھی آپ اس سے صاف ہوا تو نمک تو کھانے والی چیز ہے، یہ آپ کی مرضی ہے۔ تو ہم دونوں طریقوں سے تیار کر لیتے ہیں، تو بہتر تو یہی رہتا ہے کہ آپ نمک کا استعمال کریں۔ آپ نے جب اس نمک کو یا ریت کو اچھی طرح گرم کر لیا ہے، جب وہ ریت یا نمک دانے بھوننے کے لیے تیار ہو جائے تو آپ نے دریگ کا جو پھل ہے آپ نے اس کے اندر ڈال دینا ہے۔ جیسے مونگ پھلی بھونی جاتی ہے اسی طرح آپ نے اس کو بھوننا ہے۔ آپ نے اس کو کسی چیز کے ساتھ، چمچ کے ساتھ یا کوئی بھی آپ کے پاس ہلانے کے لیے کوئی چیز ہو تو اس کے ساتھ آپ نے اس کو ہلاتے رہنا ہے یہاں تک کہ یہ سرخی میل ہو جائے۔ جب یہ سرخی میل ہو جائے تو آپ نے اس کو اتار کر آپ نے اس کو صاف کر لینا ہے، اور اس کے بعد اس کو آپ نے کوٹنا ہے، پیسنا ہے، مثل میدا کے بنا لینا ہے۔ تو میرے بھائیوں جب یہ نمک میں یا ریت میں دریگ کا پھل جو ہے سرخی میل ہو جائے تو پھر آپ نے اس کو کوٹنا ہے، پیسنا ہے اچھی طرح صاف کر کے، اس کے بعد آپ نے اس کو جار میں رکھ دینا ہے۔ تو پھر اس کا استعمال کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے ایک چائے والی جو ٹی سپون ہوتی ہے وہ بھر کر آپ نے خالی پیٹ، بہتر تو یہی رہے گا صبح نہار منہ، ایک چمچ جو ہے ٹی سپون کھا کر اوپر سے پانی پی لیں، سادہ پانی آپ نے پی لینا ہے۔ تو میرے بھائیوں اس کے بعد آپ نے 1-2 گھنٹے بعد جو ہے آپ نے کھانا کھانا ہے۔ اس کے بعد آپ نے یہ دوا نہیں کھانی کب ہے؟ پھر 10 دن کے بعد آپ نے دوسری خوراک کھانی ہے۔ تو میرے بھائیوں 2 ہی خوراکیں کھانی پڑیں گی، اس کے بعد شاید ہی اگر آپ کو ضرورت ہو تو پھر 10 دن بعد ایک خوراک اور کھا لیں۔ تو میرے بھائیوں آج کی ویڈیو بس اتنی ہی تھی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، فارورڈ کریں، دوستوں کو بھی بتائیں۔ تو میرے بھائیوں خاص کر کے ان افراد کے لیے جن کے پاؤں رضائی میں چلتے ہیں ان کے لیے یہ سونے سے کم نہیں ہے۔ تو میرے بھائیوں اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارا چینل حکیم سندروی کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، اور ہماری اس ویڈیو کو لائک بھی کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ تو میرے دوستو اگر کوئی میری بہن، کوئی بھائی، میرا دوست، بزرگ ہم سے رابطہ کرنا چاہتا ہے، ہمارے دواخانہ پر تشریف لانا چاہتا ہے تو ہمارا دواخانہ ہے کیو بلاک، ماڈل ٹاؤن، لاہور، لیاقت آباد تھانہ۔ تو میرے بھائیوں طیبہ دواخانہ، حکیم قاری محمد مصطفیٰ سندروی، اور ہمارا موبائل نمبر ہے 030241969092۔ اللہ حافظ، اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم۔